सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी सल्तनत के बानी थे। वो न सिर्फ तारीख़ इस्लाम बल्कि तारीख़ आलम के मशहूर तरीन फ़ातिह हुक्मरानों में से एक हैं। वो 1138 ईस्वी में मौजूदा इराक़ के शहर तकरीत में पैदा हुए। इनके ज़ेर क़यादत अय्यूबी सल्तनत ने मिस्र, शाम, यमन, इराक़, हिजाज़ और दियार बाकिर पर हुकूमत की। सलाउद्दीन अय्यूबी को बहादुरी, फ़याज़ी, हुस्न खल्क़, सखावत और बुर्दबारी के बायस न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई भी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। सलाउद्दीन को फ़ातिह बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है, जिन्होंने 1187 ईस्वी में यूरोप की मुत्तहदा अफ़वाज को इबरतनाक शिकस्त देकर बैतुल मुक़द्दस इनसे आज़ाद करवा लिया था। सुल्तान सलाउद्दीन नस्लन कुर्द थे और 1138 ईस्वी में कुर्दिस्तान के उस हिस्से में पैदा हुए जो अब इराक़ में शामिल है। शुरू में वो सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के यहाँ एक फ़ौजी अफसर थे। मिस्र को फ़तह करने वाली फ़ौज में सलाउद्दीन भी मौजूद थे और इसके सिपह सालार शेर खुआ सलाउद्दीन के चचा थे। मिस्र फ़तह हो जाने के बाद सलाउद्दीन को 564 हिजरी में मिस्र का हाकिम मुकर्रर कर दिया गया। इसी ज़माने में 569 हिजरी में इन्होंने यमन भी फ़तह कर लिया। नूरुद्दीन ज़ंगी के इंतकाल के बाद चूँकि इसकी कोई लायक औलाद नहीं थी, इसलिए सलाउद्दीन हुक्मरानी पर फायज़ हुए। सलाउद्दीन अपने कारनामों में नूरुद्दीन पर भी बाजी ले गए। इसमें जहाद का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था और बैतुल मुक़द्दस की फ़तह इसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। मिस्र के बाद सलाउद्दीन ने 1182 ईस्वी तक शाम, मौसूल, हल्ब वगैरह फ़तह करके अपनी सल्तनत में शामिल कर लिए थे। इस दौरान सलेबी सरदार रेनॉल्ड के साथ 4 साला मुआहदा सुलह हो चुका था, जिसकी रूह से दोनों एक दूसरे की मदद करने के पाबंद थे, लेकिन ये मुआहदा महज कागज़ी और रस्मी था। सलेबी बदस्तूर अपनी इश्ताल अंगेज़ियों पर उतर आए और मुसलमानों के काफ़िलों को बराबर लूट रहे थे। 1186 ईस्वी के एक ऐसे ही हमले में रेनॉल्ड ने ये जसारत की कि बहुत से दीगर ईसाई अमरा के साथ मदीना मुनव्वरा पर हमले की गर्ज से हिजाज़ मुक़द्दस पर हमला आवर हुआ। सलाउद्दीन अय्यूबी ने इनकी सरगर्मियों की रोकथाम के लिए इक़दामात किए और फ़ौरन रेनॉल्ड का ताक़ुब करते हुए हतीन में उसे जाल दिया। सुल्तान ने यहीं दुश्मन के लश्कर पर एक ऐसा आतिशगीर मादा डलवाया जिससे ज़मीन पर आग भड़क उठी। चुनाचे इस आतशी माहौल में 1187 ईस्वी को हतीन के मुकाम पर तारीख़ की खौफनाक तरीन जंग का आगाज़ हुआ। इस जंग के नतीजे में 30,000 ईसाई हलाक हुए और इतने ही कैदी बना लिए गए। रेनॉल्ड गिरफ़्तार हुआ और सुल्तान ने अपने हाथ से उसका सर कलम किया। इस जंग के बाद इस्लामी अफवाज ईसाई इलाकों पर छा गईं। हतीन की फ़तह के बाद सलाउद्दीन ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख किया और एक हफ्ते तक खून रेज़ी के बाद ईसाइयों ने हथियार डाल दिए और रहम की दरख्वास्त की। बैतुल मुक़द्दस पूरे 91 साल बाद दोबारा मुसलमानों के कब्ज़े में आया और तमाम फ़लस्तीन से मसीही हुकूमत का खात्मा हो गया। बैतुल मुक़द्दस की फ़तह सलाउद्दीन अय्यूबी का अज़ीमुल शान कारनामा था। इसने मस्जिद अक़सा में दाखिल होकर नूरुद्दीन का तैयार करदा मिंबर अपने हाथ से मस्जिद में रखा। इस तरह नूरुद्दीन की ख्वाहिश इसके हाथों पर पूरी हुई। सलाउद्दीन ने बैतुल मुक़द्दस में दाखिल होकर वो मज़ालिम नहीं किए जो इस शहर पर कब्ज़े के वक्त ईसाई अफ़वाज ने किए थे। सलाउद्दीन एक मिसाली फ़ातिह की हैसियत से बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुआ। इसने फ़िदया लेकर हर ईसाई को अमान दे दी और जो गरीब फ़िदया नहीं अदा कर सकते उनके फ़िदया की रकम सलाउद्दीन और उसके भाई मलिक आदिल ने खुद अदा की। बैतुल मुक़द्दस पर कब्ज़े के साथ यरूशलेम की वो मसीही हुकूमत भी ख़त्म हो गई जो फ़लस्तीन में 1099 ईस्वी से कायम थी। इसके बाद जल्द ही सारा फ़लस्तीन मुसलमानों के कब्ज़े में आ गया। बैतुल मुक़द्दस पर तकरीबन 761 साल मुसलसल मुसलमानों का कब्ज़ा रहा।
پھر 1948 میں امریکہ، برطانیہ، فرانس کی سازش سے فلسطین کے علاقہ میں یہودی سلطنت قائم کی گئی اور بیت المقدس کا نصف حصہ یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا۔ 1967 عیسوی کی عرب اسرائیل جنگ میں بیت المقدس پر اسرائیلیوں نے قبضہ کر لیا۔ جب بیت المقدس پر قبضے کی خبر یورپ پہنچی تو سارے یورپ میں کوہرام مچ گیا۔ ہر طرف لڑائی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ جرمنی، اٹلی، فرانس اور انگلستان سے فوجیں فلسطین روانہ ہونے لگیں۔ انگلستان کا بادشاہ رچرڈ، جو اپنی بہادری کی وجہ سے شیر دل کے نام سے مشہور تھا، اور فرانس کا بادشاہ فلپ آگسٹس اپنی فوجیں لے کر فلسطین پہنچے۔ یورپ کی اس متحدہ فوج کی تعداد 6 لاکھ تھی۔ جرمنی کا بادشاہ فریڈرک باربروسا بھی اس مہم میں ان کے ساتھ تھا۔ عیسائی دنیا نے اس قدر لاتعداد فوج ابھی تک فراہم نہ کی تھی۔ یہ عظیم الشان لشکر یورپ سے روانہ ہوا اور عکا کے بندرگاہ کا محاصرہ کر لیا۔ اگرچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے تنہا عکا کی حفاظت کے تمام انتظامات مکمل کر لیے تھے، لیکن صلیبیوں کو یورپ سے مسلسل سپورٹ پہنچ رہی تھی۔ ایک موقع میں 10,000 عیسائی قتل ہوئے، مگر صلیبیوں نے محاصرہ جاری رکھا۔ لیکن چونکہ کسی اور اسلامی ملک نے سلطان کی طرف دست تعاون نہ بڑھایا، اس لیے صلیبی ناکہ بندی کی وجہ سے اہل شہر اور سلطان کا تعلق ٹوٹ گیا، اور سلطان باوجود پوری کوشش کے مسلمانوں کو ککھ نہ پہنچا سکا۔ تنگ آ کر اہل شہر نے امان کے وعدے پر شہر کو عیسائیوں کے حوالے کر دینے پر آمادگی ظاہر کی۔ فریقین کے درمیان معاہدہ طے ہوا، جس کے مطابق مسلمانوں نے 2 لاکھ اشرافیاں بطور تاوان جنگ ادا کرنے کا وعدہ کیا، اور صلیب اعظم اور 500 عیسائی قیدیوں کی واپسی کی شرائط طے کرتے ہوئے مسلمانوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ مسلمانوں کو اجازت دے دی گئی وہ تمام مال و اسباب لے کر شہر سے نکل جائیں، لیکن رچرڈ نے بدعہدی کی اور محصورین کو قتل کر دیا۔ عکا کے بعد صلیبیوں نے فلسطین کی بندرگاہ اسکلان کا رخ کیا۔ اسکلان پہنچنے تک عیسائیوں کا سلطان کے ساتھ 11-12 بار مقابلہ ہوا۔ سب سے اہم معرکہ ارسوف کا تھا۔ سلطان نے جواں مردی اور بہادری کی درخشندہ مثالیں پیش کیں، لیکن چونکہ کسی بھی مسلمان حکومت بالخصوص خلیفہ بغداد کی طرف سے کوئی مدد نہ پہنچی، لہٰذا سلطان کو پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ واپسی پر سلطان نے اسکلان کا شہر خود ہی تباہ کر دیا، اور جب صلیبی وہاں پہنچے تو انہیں اینٹوں کے ڈھیر کے سوا کچھ بھی حاصل نہ ہوا۔ اس دوران سلطان نے بیت المقدس کی حفاظت کی تیاریاں مکمل کیں، کیونکہ اب صلیبیوں کا رخ بیت المقدس تھا۔ سلطان نے اپنی مختصر سی فوج کے ساتھ اس قدر عظیم لاؤ لشکر کا بڑی جرأت اور حوصلہ سے مقابلہ کیا۔ جب فتح کی کوئی امید باقی نہ رہی تو صلیبیوں نے صلح کی درخواست کی۔ فریقین میں معاہدہ صلح ہوا، جس کی روح سے تیسری صلیبی جنگ کا خاتمہ ہوا۔ اس صلیبی جنگ میں سوائے عکا شہر کے عیسائیوں کو کچھ بھی حاصل نہ ہوا اور وہ ناکام واپس ہوئے۔ رچرڈ شیردل سلطان کی فیاضی اور بہادری سے بہت متاثر ہوا۔ جرمنی کا بادشاہ بھاگتے ہوئے دریا میں ڈوب کر مر گیا، اور تقریباً 6 لاکھ عیسائی ان جنگوں میں ناکام آئے۔